साइंसदानों का ये मानना है कि इंसान थर्ड डायमेंशन से आगे ट्रैवल नहीं कर सकता, लेकिन बात दर हकीकत ऐसी नहीं है। अल्लाह ताला की ज़ात ने इंसान को अशरफुल महलूकात बनाया हुआ है कि जिस डायमेंशन में चाहिए ट्रैवल कर सकता है, लेकिन अगर ये अपने मुकाम को हासिल कर ले। इंसान ने करके भी दिखाया हुआ है। कुरान हकीम मिसालों से भरा पड़ा हुआ है। हमारी कायनात इन मिसालों से भरी पड़ी हुई है। और मैं तो आपको ये भी बोलूंगा कि आप भी कभी कभी थर्ड डायमेंशन से आगे ट्रैवल कर लेते हो, फोर्थ डायमेंशन में इन्वॉल्व कर लेते हो खुद को, कभी कभी ना चाहते हुए भी। वो कैसे, ये भी आज आपको मैं बताऊंगा। ये डायमेंशन ज़ाहिर होती क्या है? अल्लाह ताला की ज़ात ने इस कायनात में टोटल कितनी डायमेंशन बनाए, अगर मैं सिंपल आपको बताऊं ना। एहतियात, वसत, गहराई, ये डायमेंशन के मीनिंग्स हैं। जीरो डायमेंशन क्या है? अगर आपको बोलूं कि एक जगह खड़े हो जाओ, आप आगे भी नहीं जा सकते, पीछे भी नहीं जा सकते, देख भी नहीं सकते किसी तरफ, तो आप जीरो डायमेंशन में खड़े हो। अगर आपको बोलूं कि एक रस्सी पर चलो, आगे भी जाओ और पीछे भी जाओ, तो ये वन डायमेंशन है। अगर आपको बोलूं कि प्लस के निशान पर चलो, आगे भी जाओ, पीछे भी जाओ, दाएं भी जाओ, बाएं भी जाओ, तो ये टू डायमेंशन है। लेकिन इंसान थर्ड डायमेंशन में जिंदा है, यानी एक ग्राउंड में। आगे भी जिस जाने मर्जी जाओ, अल्लाह ताला की ज़ात ने एहतियात दिए हुए हैं इस हद तक कि आप इस दुनिया में जिस जानिब मर्जी जाओ, या थर्ड डायमेंशन, इसके अंदर अंदर आप ट्रैवल कर सकते हो। फोर्थ डायमेंशन क्या है? फोर्थ डायमेंशन में टाइम आता है। अब इंसान फोर्थ डायमेंशन में कुछ हद तक इन्वॉल्व है। मतलब एक स्टक पोजीशन में फोर्थ डायमेंशन के अंदर एक फर्स्ट डायमेंशन के इंसान अंदर थोड़ा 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 ट्रैवल करता है। मतलब इंसान बच्चा है, बड़ा होता है, बूढ़ा होता है और मर जाता है। ये टाइम में इंसान ट्रैवल कर रहा है, लेकिन एक स्टक पोजीशन में। इंसान थर्ड और फोर्थ डायमेंशन के दरमियान ट्रैवल कर रहा है। अब कभी कभी आप भी ऐसा देखते होंगे कि आप फोर्थ डायमेंशन में अपनी हदूद को तोड़ के आगे जाते हो। कैसे? आप सोते हो, ख्वाब में देखते हो कि कोई मुसीबत आने वाली है, और दर हकीकत वो आ भी जाती है। कभी कभी आप उस मुसीबत से जान छुड़वाने के लिए अल्लाह आपको बोलता है कि सदका दे दिया करो। तो ये क्या था? आपने उस वक्त फोर्थ डायमेंशन में आगे जाके चीजों को देखा है, चाहे ख्वाब की सूरत में देखा है। ये अल्लाह ताला की ज़ात आपको इशारा देती है कि आप ट्रैवल कर सकते हो वक़्त के अंदर, लेकिन उसके लिए आपको मेहनत करनी होगी। अभी कुरान हकीम में मिसाल है कि मैंने जब अभी बोला ना कि इंसान ने करके भी दिखाया है। हज़रत हिजर अलैहिस्सलाम, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के सामने उन्होंने कश्ती में सुराख कर दिया था। हज़रत मूसा ने पूछा कि ए हिजर, ये तूने क्या कर दिया? क्यों सुराख कर दिया इसमें? तो हज़रत हिजर अलैहिस्सलाम ने क्या बोला था कि मूसा, आप नहीं जानते कि कल एक निकलेगा बादशाह, कल कल एक बादशाह निकलेगा जंग के लिए। वो गरीबों की कश्तियों को पकड़ लेगा। तो मैंने इसमें सुराख कर दिया है कि बादशाह देखेगा कि ये खराब कश्ती है और छोड़ देगा, और ये मस्कीन जो है इसमें कोई लकड़ी का टुकड़ा लगाएगा, इसको रिपेयर करेगा और इसकी रोजी चलती रहेगी। हजरत हिजर अलैहिस्सलाम ने क्या किया? उन्होंने उस वक्त टाइम ट्रेवल किया। उन्होंने कल को देख लिया, और कल को देखकर उन्होंने आज फैसला किया। यानी वो फिफ्थ डायमेंशन थी। फोर्थ डायमेंशन टाइम है, जिसमें हम भी थोड़ा थोड़ा आगे जा रहे हैं। लेकिन इसमें अगर हम चाहें ना कि 10 साल आगे चले जाएं, जाकर देख लें चीजों को, नहीं जा सकते। उसी टाइम में पीछे चले जाएं, नहीं जा सकते। हम एक स्टक पोजीशन में चल रहे हैं। लेकिन हजरत हिजर अलैहिस्सलाम ने क्या किया? हजरत हिजर अलैहिस्सलाम ने उस डायमेंशन में आगे चले गए। पूरा एक दिन आगे जाके उन्होंने ये देखा कि ये काम होने वाला है, और प्रेजेंट में आगे उन्होंने उस हिसाब से एक अमल किया, यानी कश्ती में सुराख कर दिया ताकि ये बंदा बच जाए। ये एक इंसान की अंदर जो है ना वो खूबी है, क्वालिटी है, जो अल्लाह ताला की ज़ात ने अता की हुई है। लेकिन उस मुकाम को हासिल करना था। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम भी यही सीखने के लिए हजरत हिजर अलैहिस्सलाम के पास आए थे। फिर दूसरा वाकया, वो तो एक दिन था ना, एक बच्चे को कत्ल कर दिया, यानी एक बड़ा फैसला लिया, जिसे देख के हजरत मूसा और परेशान हो गए कि ये अब तूने क्या कर दिया है? एक बच्चा मार दिया है, कितनी गलत बात है, वाकई कितनी गलत बात है। बगैर वजह के एक बच्चा खड़ा है, उसको मार दिया जाए। तो हजरत हिजर ने क्या जवाब दिया? हजरत हिजर ने बोला, जब ये बड़ा होगा तो ये अपने वालिदैन को बड़ा तंग करेगा। इसके वालिदैन बड़े नेक हैं, उनके घर अल्लाह की बेटी देगा, उसके घर अल्लाह के नबी की पैदाइश होगी। तो ये एक शरीर बच्चा है, मैंने इसको कत्ल कर दिया। मतलब 20 साल आगे उन्होंने देखा कि 20 साल बाद ये बच्चा बड़ा होकर अपने वालिदैन को तंग करेगा, लिहाजा से कत्ल कर दो। मतलब कि कितना आगे चले गए वो टाइम में। तो ये जो हजरत हिजर अलैहिस्सलाम थे ना, ये फिफ्थ डायमेंशन में
آگے اور پیچھے ٹریول کر رہے تھے. اس سے آگے کی ڈائمینشن یہ اللہ کی ذات بہتر جانتی ہے کہ یہ تو اللہ نے ہمیں مثال دی ہے نا کہ وہ کہاں تک جا سکتے تھے، کس حد تک جا سکتے تھے، یہ اللہ بہتر جانتا ہے. لیکن اللہ نے ہمیں یہ بتا دیا ہے کہ ٹائم ٹریول انسان کے بس میں ہے. میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ آپ خواب کی صورت میں کرتے بھی ہو لیکن تھوڑا کرتے ہو، بہت تھوڑا کرتے ہو، کیونکہ آپ اپنے اصل کی جانب لوٹتے نہیں ہو. جب آپ انسان اپنے اصل کی جانب لوٹے گا نا تو اس پہ انسان کو اختیار ہوگا، اس پہ انسان کو اختیار ہوگا کہ وہ جب چاہے آگے اور پیچھے ٹریول کر سکے. حضرت خضر علیہ السلام نے یہی اس وقت کر کے دکھایا، اور قرآن حکیم میں اللہ نے ہمیں یہ مثال اسی لیے بتائی کہ دیکھو لوگ کر سکتے ہیں. حضرت خضر علیہ السلام نبی ڈکلیئر نہیں ہے، آپ یہ نہیں کہہ سکتے وہ اللہ کے نبی تھے. چلے مان بھی لیں کہ وہ اللہ کے نبی تھے تو انہوں نے کوئی تبلیغ نہیں کی ہوئی، ان کی کوئی قوم نہیں ہے، ان کے ذمے یہ کام نہیں تھا کہ اللہ کے دین کو پھیلاؤ جو نبیوں نے کیا. بلکہ اللہ کے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام ان کے پاس یہ سیکھنے کے لیے گئے کہ اے خضر جو تجھے اللہ نے سکھایا ہوا ہے اس میں سے مجھے بھی سکھا. تو یہ تھی 5th ڈائمینشن. اس کے بعد آتی ہے 6 ڈائمینشن، مطلب کہ آپ خود کو ٹائم سے باہر دیکھو، خود کو ٹائم سے باہر دیکھو، اپنی ذات کا دیدار آپ کرو، اپنا آپ کو آپ دیکھ سکو. یہ بھی ایک ڈائمینشن ہے، مطلب کہ 4th ٹائم ہے، 5th ٹائم میں ٹریول ہے، 6 ٹائم سے باہر ہے، اور 7th ڈائمینشن میں آپ ایک وقت میں کئی جگہ پر موجود ہو سکتے ہو. یہاں پر بھی ہو، مکے میں بھی ہو، مدینے میں بھی ہو، کربلا میں بھی ہو. ہمارے دین میں ایسی مثالیں میں ملتی ہیں کہ ایک وقت میں کئی جگہ پر جا کر انبیاء نے کام کیے. چلیں ایک بڑی مثال میں دے دیتا ہوں، ملک الموت ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ہم سے پوچھا کہ آپ ساری دنیا میں روحیں کیسے قبض کرتے ہیں؟ تو انہوں نے بولا دنیا میرے سامنے ایسے ہے جیسے ایک تھال ہے، میں جہاں سے چاہوں کھا لوں، جہاں سے چاہوں چن لوں. تو وہ کون سی ڈائمینشن ہے؟ ایک وقت میں مختلف شکلوں میں مختلف جگہ پر موجود تھے. فرشتے جو ہیں وہ 10th ڈائمینشن تک ٹریول کر سکتے ہیں. ان کے لیے یہ دنیا ایک تھال کی طرح ہے، وہ جیسا سوچتے ہیں وہ ویسا کر لیتے ہیں، وہ جہاں چاہتے ہیں وہ جس شکل میں چاہتے ہیں وہ پہنچ جاتے ہیں، وہ جس ڈائمینشن سے جس ڈائمینشن میں آنا چاہیں وہ آ سکتے ہیں، وہ جتنی سپیڈ سے سفر کرنا چاہیں ٹائم میں وہ کر سکتے ہیں، وہ ٹائم میں آگے جانا چاہیں ٹائم میں پیچھے جانا چاہیں. یہ اللہ تعالیٰ کی ذات نے ان کو پاورز دے رکھی ہیں. تبھی حضرت جبرائیل امین جب ٹریول کرتے ہیں نا آسمان سے زمین کے لیے تو وہ ہماری انسانوں کی طرح ٹائم نہیں لگاتے، وہ سیکنڈز میں زمین پہ آ جاتے ہیں. جیسے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان مبارک شہید ہوئے تو خون کے قطرے گرنے سے پہلے اللہ نے حکم دیا تھا پہنچ جاؤ. اللہ نے وہ طاقت دی ہوئی تھی تو اللہ تعالیٰ کی ذات نے حکم دیا نا تو وہ پہنچ بھی گئے. وہ اس وقت 10th ڈائمینشن میں انہوں نے ٹریول کیا تھا اور بہت جلدی وہ پہنچ گئے تھے. لیکن بات مزے کی کیا ہے نا کہ جہاں پر فرشتوں کے بھی چیز ختم ہو جاتی ہے نا، اختیارات ختم ہو جاتے ہیں، ہمارے نبی کے اختیار اس سے بھی آگے ہیں. وہ بھی ایک انسان تھے. سدرۃ المنتہا کے مقام پہ جا کے حضرت جبرائیل امین نے بولا نہیں بس اس ڈائمینشن سے آگے میں نہیں جا سکتا، میرے پر جل جائیں گے. لیکن دیکھو نا ہمارے نبی مٹھن منٹھار پیارے آقائے دو جہاں کی شان کہ وہ اس سے بھی آگے چلے گئے، وہ ڈائمینشن جہاں پر حضرت جبریل امین بھی نہیں جا سکتے تھے. تو کس قدر اللہ تعالیٰ کی ذات نے شان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بنایا ہوا ہے کہ وہ ہر ڈائمینشن میں عبور رکھتے ہیں، بلکہ تمام کی تمام ڈائمینشنز بنائی ہی انہی کے لیے کی ہیں. تو انسان ٹریول کر سکتا ہے، حضرت خضر علیہ السلام نے بھی کیا، آپ بھی کرتے ہو آپ کی صورت میں. لیکن اس کے لیے آپ کو اپنی ذات کو اپنے امر کو سمجھنا ہوگا اور اللہ تعالیٰ کی یاد کو اپنے سینے میں پیوست کرنا ہوگا، اپنے ظاہر کو فنا کرنا ہوگا، اپنے باطن کو عروج دینا ہوگا. تب انسان کے اندر یہ ابیلٹی پیدا ہوگی کہ انسان ٹائم ٹریول کر سکے. اور یہ مشکل نہیں ہے، آپ کرتے ہو، میں نے مثال دی، آپ کرتے بھی ہو، آپ کی صورت میں آپ آ کے دیکھ بھی لیتے ہو. لیکن حقیقی معنوں میں اس پہ عبور حاصل کرنے کے لیے آپ کو اپنے اندر موجود لائٹ کو اللہ کے ساتھ کنیکٹ کرنا ہوگا. جزاک اللہ خیر.